बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में अहम तरीन डेवलपमेंट हो रही हैं और मुसलसल डेवलपमेंट्स मुतवक्के हैं। यकीनी तौर पर जो पाकिस्तान के हालात हैं वो यकसर बदलने जा रहे हैं और बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ मुतवक्के हैं। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं सिद्दीक जान साहब। उनसे जानते हैं क्या डेवलपमेंट हुई हैं, पहले उनकी बात सुनते हैं फिर उस पर बात करते हैं। इमरान खान साहब और बुशरा बीबी के खिलाफ जो फैसला था वो सुना दिया गया है और ये फैसला क्या है, ये पूरे पाकिस्तान को पता था। जिस दिन ये केस शुरू हुआ था उस दिन पता था कि ये केसेस क्यों बनाए गए हैं, इनमें इमरान खान साहब को सजाएं होंगी। इसमें कोई खबर नहीं है कि इमरान खान को सजा हो गई है, लेकिन खबर ये इसलिए बड़ी बन गई कि एक तो कल पिछले 3-4 दिन से साफी बता रहे थे। अच्छा, पहले ये बताया गया था कि 7 साल और इमरान खान को 7 साल सजा होगी, बुशरा बीबी को उससे कम होगी। फिर मामला 10 साल तक गया, क्योंकि ये इसलिए सजा बढ़ती गई इमरान खान साहब की कि पसे पर्दा जो इमरान खान साहब को डील की ऑफर्स की जा रही थी, इमरान खान अड़ते गए। आगे से इमरान खान सख्त रद्दअमल देते गए, सख्त जवाब देते गए। जितनी इमरान खान के लहजे में तलखी बढ़ती गई उतनी सजा बढ़ती गई। और कल रात मेहर बुखारी साहब ने ट्वीट किया था कि सोर्सेज ये क्लेम कर रहे हैं, और मैं दोबारा कहूँगा कि उनके ऊपर तनकीद नहीं बनती, क्योंकि उनसे पहले भी बहुत से क्योंकि वो तो एक अपराइट जर्नलिस्ट हैं, मैं उनका बड़ा एहतराम करता हूँ। और ख़वातीन एंकर्स में बेहतरीन, अगर मैं 1 या 2 ख़वातीन एंकर्स को समझता हूँ उनमें से एक हैं। यानी आप ये नहीं कह सकते कि मेहर बुखारी साहब टाउट हैं। वो एक अपराइट जर्नलिस्ट हैं, ज़ाहिर है उनको एक सोर्स ने खबर दी, उन्होंने उसको ट्वीट कर दिया। लेकिन टाउट्स भी पहले से बता रहे थे कि ये फैसला जो है वो आएगा। तो अब फैसला वही है जो कल से बता दिया गया था कि बुशरा बीबी साहब को 7 साल सजा, इमरान खान साहब को 14 साल। वजह यही है कि इमरान 3 बार केस का फैसला डिले किया गया। 3 बार इमरान खान को कहा गया खान साहब मान जाएं, सजा बढ़ जाएगी। इमरान खान ने आज भी कहा कि 14 साल 40 साल भी सजा सुनाओ तो मैं वक्त के यजीद के सामने सरेंडर नहीं करूंगा। इस जुर्रत को, इस बहादुरी को, इस दलेरी को आप क्या इससे क्या लड़ सकते हैं। और मैं आपको एक चीज बताऊं, मैंने कुछ ट्वीट भी किए, कुछ और लोगों के ट्वीट्स हैं वो भी मैं आपके सामने रखूंगा। देखें, आज बुशरा बीबी जिस तरह से खुद पहुंची वहां पे गिरफ्तारी देने के लिए, वो बुशरा बीबी जिनके बारे में टाउट्स ये कहते हैं जी ये है वो है, भाई बात यह है कि बुशरा बीबी ने इमरान खान को कहा था कि मैं आपकी ताकत बनूंगी, आपकी कमजोरी नहीं बनूंगी, और उन्होंने इस चीज को साबित किया है। बुशरा बीबी फैसले से पहले बर वक्त, वो पहले जिस टाइम पे आती है उससे भी पहले आज वहां पे पहुंची कि ये तो सुना जाए कि लेट हो गई हैं, आ नहीं रही, पहले वहां पर पहुंची और उनको गाड़ी ड्रॉप करके हमारे दोस्तों ने वहां पे ट्वीट किया कि आमिर सैयद अब्बासी साहब ने कि गाड़ी वापस आ गई। यानी इतना उनको फैसले का पहले पता था कि उन्होंने अंदर गाड़ी रोकी भी नहीं है। उन्होंने कहा गाड़ी वापस चली जाए, मुझे उतार के पास, मुझे सजा होनी है। और वो अपना पिछली बार भी सामान सारा लेकर आई थी, और मिशाल यूसुफजई ने और सब ने वहां से रिपोर्ट किया था। आज भी अभी मैं देख रहा था मोहित सली साहब का ट्वीट के, मिशाल यूसुफजई वहां पे कह रही हैं कि बुशरा बीबी की गिरफ्तारी नहीं डाली जा रही, शायद उनको दोबारा बनी गाला इनका शिफ्ट करने का प्लान है। हालांकि बुशरा बीबी पहले केस लड़के अदालत में और खुद बनी गाला से जो है वो अडयाला शिफ्ट हुई। पाकिस्तान की तारीख का तीसरी बार कह रहा हूं, पाकिस्तान की तारीख का चेक कर लीजिएगा, ये पहला केस है जहां पे एक खातून अपने आरामदेह घर में कैद काटने के बजाय कह रही है अदालत गई है, केस लड़ा है, केस जीता है और कहा है कि मैं आम खवातीन कैदियों की तरह रहना चाहती हूं। यह है वो बहादुरी, यह है वो दलेरी, यह है वो ताकत बुशरा बीबी की, जो इमरान खान की ताकत बन रही है, जो कमजोरी नहीं बन रही। और बुशरा बीबी को किसी से सजा दी जा रही है, इमरान खान की बीवी होने की, और तो कोई उनका जुर्म नहीं है। सिर्फ ये बापर्दा खातून है जिसका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन सिर्फ इसलिए कि इमरान खान को कमजोर करना है। लेकिन इमरान खान कमजोर नहीं हो रहा। और मैं आपको चीज बताऊं, वो इमरान खान जो इद्दत जैसे मकरू, नीच और गंदे केस में नहीं टूट सका, उस इमरान खान को आप सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर बनाई गई यूनिवर्सिटी के ऊपर सजा देकर तोड़ना चाहते हैं। इससे बड़ी अहमकाना बात क्या हो सकती है? इससे बड़ी मैं उन लोगों के अब ज़हनी पस्ती का अंदाजा लगाएं कि उन लोगों का दिमाग बेचारों का मऊफ हो गया है, उनके दिमागों के पर्दे पता नहीं कहां चले गए हैं, दिमागों की खिड़कियां बंद हो गई हैं, भूसे के भी अलावा कुछ चीज दिमाग में भर गई है कि जो ये समझते हैं कि इमरान खान अलकादिर केस में इमरान खान जो है वो टूट जाएगा। और भाई को खुदा का खौफ करो। जो शख्स इद्दत जैसे केस में, मैं आपको बता चुका हूं कि इद्दत केस की अपील में जब मैं मौजूद था शाहरुख अर्जुमान साहब की अदालत में, तो जो वहां पे दलाइल हुए, मैंने कहा यार कैसे इमरान खान के सामने दलाइल हुए होंगे, मतलब कोई भी हो तो वो उसका आसाब के ऊपर कंट्रोल रखना नामुमकिन है। लेकिन इमरान खान ने वो कर दिखाया, बुशरा बीबी ने वो कर दिखाया, उनको कोई वो नहीं तोड़ सके किसी तरह से इन तमाम घटिया केसेस से। पहले आपने 4 केसों में सजा दी है, ये 5वें में दी है। देखें, इस वक्त जिसके खिलाफ ये निजाम जितनी बड़ी कार्रवाई करेगा उसको अल्लाह ताला उतनी ज्यादा इज्जत देगा, उसको लोग उतनी ज्यादा एहतराम देंगे, उसको उतना मकाम और मर्तबा देंगे। आप देख लें, आज अरशद शरीफ साहब जान से चले गए, आज हर घर में उनके लिए दुआएं होती हैं। भाई पिछले 2-2.5 साल में कई हमारे साफी दुनिया से चले गए, कई और दीगर लोग, प्रोमिनेंट लोग इस दुनिया से चले गए। कोई तबई जिनकी किसी की मौत आई, कोई मौत का वक्त मुकर्रर नहीं है, कोई पता नहीं कोई किस वक्त चला जाए। कई एक्सीडेंट में चले गए, कोई किसी तरह से चले गए। लेकिन आज अगर पूरे पाकिस्तान में ओवरसीज पाकिस्तानी हो, पाकिस्तान के अंदर लोग हों, उम्रे पे जाने वाले हों, हज पे जाने वाले हों, रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हों या खाना काबा के सामने हों, ज़ियारात पे जाएं, करबला में मौजूद हों, कहीं जहां भी कोई मुसलमान जाता है तो उनकी अक्सरियत जो है
وہ ارشد شریف صاحب کے لیے دعائیں کر رہی ہوتی ہے. اس کے بعد سب سے زیادہ لوگ پاکستان میں کس سے محبت کرتے ہیں؟ عمران ریاض خان سے. کیوں؟ وہ جبری طور پر گمشدہ رہے. اسی شدت سے جس کے خلاف جتنی اس نظام نے کارروائی کی ہے اتنی ہی اس کی معاشرے میں عزت ہے، احترام ہے، مقام ہے اور مرتبہ ہے. اور جس کے بارے میں تھوڑا سا شک بھی پڑ جائے کہ وہ اس نظام کے ساتھ ملا ہوا ہے، وہ نشان عبرت بن جاتا ہے، لوگوں کے نزدیک نفرت بن جاتا ہے، لوگ اس کی شکل نہیں دیکھنا چاہتے. یہ حالات ہیں. تو عمران خان کی عزت، احترام، مقام، مرتبہ میں اضافہ ہوگا. کوئی اس کو فرق نہیں پڑے گا کہ اس کا جرم سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یونیورسٹی بنانا ہے. پھر ایک چیز اور جو میں نے ٹویٹ کیا، پھر ہمارے دوست احمد وڑائچ وہ بہت شاندار ریسرچ کرتے ہیں، بڑی اچھے ٹویٹس کرتے ہیں. قسمت خان زمری بھی بڑے ایکٹیو ہیں ماشاءاللہ. احمد وڑائچ نے اس کو روپی میں کر کے لکھا کہ جس طرح سے میں نے جیسے فیصلہ ہے، میں نے کہا تو بہت بڑا بلنڈر ہے اس فیصلے میں. نون لیگ اور اس نظام کے ٹاؤٹس اور گماشتے جو ہیں وہ مسلسل پچھلے 2-2.5 سال سے یہ شاہزیب خانزاد اور یہ سارے ان کے ذریعے نیریٹو بنایا جاتا رہا اور کہ اس القادری کیس کے اوپر. اور نون لیگ یہ کہتی تھی کہ 190 ملین پاؤنڈ کی عمران خان نے کرپشن کی ہے. اور نون لیگ کیا کہتی تھی؟ پاکستان کی تاریخ کا وہ کہتے تھے سب سے بڑا مالیاتی اسکینڈل ہے. حالت یہ ہے کہ اس فیصلے میں عمران خان کو جو سزا ہوئی ہے، یعنی 14 سال قید کے بعد جو جرمانہ ہوا ہے وہ 10 لاکھ روپے ہوا ہے. کوئی عقل کے اندھو، مطلب اتنی تو کم از کم کر لو. پتہ آپ کو بھی ہے کہ ایک سیاسی فیصلہ ہے، پتہ آپ کو بھی ہے. بلکہ میں آپ کو بتاؤں، کل ہم ملٹری کورٹ کیس سن رہے تھے تو ایک وکیل صاحب آ کے بیٹھے تو مجھے ایک رپورٹر نے آ کے کہا کہ القادری کیس اس نے لکھا ہے. کہتے ہیں القادری کیس کا فیصلہ اس نے لکھا ہے. وہ ایک بہت بڑی مالدار شخصیت ہیں، ان کے ساتھ ہوتے ہیں، وہ ان کے وکیل ہیں. تو وہ کہتے ہیں جی انہوں نے لکھا ہے کیونکہ اس بار کہا گیا تھا کہ یار کوئی لائق وکیل ڈھونڈو، کوئی فیصلہ تو ایسا لکھے کہ ہائی کورٹ کو بات بنے. کہتے ہیں انہوں نے فیصلہ لکھا ہے. تو یہ تو حالات ہیں، یہ تو اوقات ہیں ان فیصلوں کی. یعنی آپ دیکھیں کہ یحییٰ افریدی اور عامر فاروق صاحب کے نیچے جو عدلیہ ہے اس میں جج جو ہے وہ فیصلہ بعد میں سناتا ہے، میڈیا کے پاس پہلے اور پہنچ جاتا ہے، صحافیوں کے پاس پہلے پہنچ جاتا ہے. اور اسی طرح سے پھر اور بھی کچھ چیزیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. تو دیکھیں اس میں اگر نون لیگ کا یہ بیانیہ تھا کہ 190 ملین پاؤنڈ یعنی روپی میں جو کر کے لکھا ہے احمد وڑائچ صاحب نے 65 ارب روپے بنتے ہیں. 65 ارب کی کرپشن کا جو انہوں نے بنایا نیریٹو، سزا کتنی ہوئی؟ 10 لاکھ روپے. اور یار کوئی خدا کا خوف کر لو یار، 65 ارب کی سزا ہی کرا دیتے. بھائی جج یہ فیصلہ تو آپ کو بھی پتا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے گٹر میں جانا ہے، جیسے پہلے فیصلے اس گٹر میں گئے ہیں. یعنی 2 میں تو عمران خان باعزت بری ہو چکا ہے، عدت کیس میں اور سائفر کیس میں. اور توشہ خانہ نیب ریفرنس میں نیب خود جا کے کہہ چکا ہے کہ آپ ریمانڈ بیک کریں. تو 3 میں تو عمران خان بری ہو چکا ہے پہلے. تو 3 میں جب وہ بری ہو چکا ہے تو جو چوتھا ہمایوں دلاور والا ہے اس میں بھی عمران خان نے بری ہونے، اس میں بھی عمران خان بری ہوگا. لیکن بات یہ ہے کہ بھائی کوئی آپ ایسی چیز تو لکھوا دیتے کہ 65 ارب ریکوری کا حکم، کوئی پتہ تو چلتا کہ 65 ارب کی عمران خان نے کرپشن کیا. 10 لاکھ جرمانہ 65 ارب کے کرپشن کے اوپر، 190 ملین پاؤنڈ کے اوپر 10 ارب کی ریکوری جرمانہ. مطلب اسی ایک پوائنٹ کو اوپر ہی ان کا سارا بیانیہ برباد ہو گیا ہے، بڑھ گیا ان کا بیانیہ. یہ ہے ان کی حیثیت اور اوقات. اور پھر آج جو ہے وہ ٹاؤٹس کو خاص طور پہ وہاں پہ لے جایا گیا تھا اندر. لیکن عمران خان صاحب کے جو بیانات ہیں وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. کچھ اور چیزیں بھی ہیں بڑی انٹرسٹنگ ہیں. ایک تو عمران خان صاحب کو جو فیصلہ سنایا گیا تو بیرسٹر گور صاحب کہتے ہیں کہ جب جج نے فیصلہ سنایا تو عمران خان ہنس پڑے. عمران خان نے کہا کہ جو ناانصافی پر فیصلے کرتے ہیں ان کو پرموشن ملتی ہے. عمران خان نے ایک جج کو جو پچھلے دنوں سماعت کر رہے تھے تو کوئی بیان ہو رہا تھا تو کسی نے خان صاحب کو کہا خان صاحب آپ نے یہ وہ سننے کو کیا کہہ رہے ہیں گواہ؟ خان کہتے ہیں سوالدار نے کیا فیصلہ کرنا ہے مجھے پتا ہے، چھوڑو پر کیا گواہ کی میں باتیں سنوں اور اس کی سوالدار نے جو فیصلہ کرنا ہے مجھے پتا ہے. یہ ہے عمران خان کا کانفیڈنس، یہ ہے اس کی کلیئرٹی. عمران خان نے کیمرے کی طرف دیکھ کر کہا جب عمران خان کو ایک سزا ہوئی. جی بالکل، جس طرح سے آپ نے صدیق جان صاحب کو سنا کہ آئندہ آنے والا جو ہفتہ ہے یہ چند دن ہے، یہ پاکستان کی سیاست میں کتنے اہم ہیں اور اس میں جو پاکستان کی سیاست ہے اس میں کتنی بڑی تبدیلیاں متوقع ہیں. اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.